औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तसव्वुर मलिक आपके सामने आज एक बहुत ज़बरदस्त टॉपिक के साथ आई हूँ मैं। टॉपिक नया नहीं है, इसके मुतालिक इन्फॉर्मेशंस चूँकि बहुत ज़्यादा ली जा रही थी और क्लाइंट तो हम क्लाइंट्स के साथ यानी B2C तो हम डील कर रहे हैं, बट हमारे वेंडर्स जो हैं वो काफ़ी कंफ्यूज रहे हैं। तो हमारा ये फ़र्ज़ था कि हम आज उनको इन तमाम राज़ों से पर्दा हटाएं कि क्या वजूहात है कि वो इतने घबराए रहते हैं और उनसे जो है काम नहीं हो पा रहा है यूके का। जनाब, तो हम बात कर रहे हैं यूके वर्क परमिट और यूके विज़िट वीज़ा। और जनाब, आपके लिए अच्छी खबर ये है कि यूके का विज़िट वीज़ा हम अपने एजेंट और क्लाइंट दोनों की सहूलत के मुताबिक उनकी ज़बान में डन बेस पर कर रहे हैं और अपनी ज़बान में हम कहते हैं कि पेमेंट आफ्टर वीज़ा। वर्क परमिट के हवाले से हमारे पास कुछ ऐसे सवालात आए कि जी ये जो आप एक पेपर निकालते हैं जिन्हें हम कॉस कहते हैं, हम इस कॉस पे पेमेंट बिल्कुल नहीं देंगे। हम तो पेमेंट करेंगे जब हमारा वीज़ा स्टिकर हो जाए। तो मैं आज से नई मुतअद्दिद वीडियो में अपनी ये डिटेल्स बताती चली आ रही हूँ कि और जो जितने भी मुझे देखने और सुनने वाले एजुकेटेड लोग हैं वो ये बात ज़रूर अंडरस्टैंड करेंगे कि यूके का जो बेसिकली वीज़ा होता है वो यही कॉस पेपर जो होता है वो वीज़ा होता है और इसके बाद रिजेक्शन का कोई सवाल पैदा नहीं होता। 100 में से कोई अगर एक आध केस अटक जाता है या रिजेक्ट हो जाता है तो उसकी वजह ये होती है कि उस बंदे के किसी या तो कागजात में कोई उन्हें प्रॉब्लम नज़र आ जाती है या उसका कोई पास्ट ऐसा जो है वो एक्सपीरियंस यूके के इमिग्रेशन के रूल्स के ख़िलाफ़ रहा होता है और वो बात उसने हमें बताई नहीं होती, तो इस वजह से उसका वीज़ा पेंडिंग में चला जाता है या रिजेक्शन में चला जाता है 100 में से किसी एक शख्स का। अदरवाइज़ अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग 48 से 72 आवर्स में कॉस्ट निकाल लेते हैं और कॉस्ट पर ही पेमेंट हो जाती है। हमारे बहुत ही प्यारे, बहुत ही अच्छे, हमारी फैमिली की तरह ताल्लुक़ रखने वाले बहुत सारे वेंडर्स जो हैं वो इस बात पे यकीन नहीं कर रहे कि क्योंकि उनकी, मैं किसी की यहाँ तज़हीक नहीं कर रही, मतलब मैं किसी की कोई इंसल्ट नहीं कर रही, बट मैं ये बात क्लियर करना चाहती हूँ कि तमाम एजुकेटेड लोग ये बात अंडरस्टैंड करते हैं कि एक जो कॉज होता है कंफर्मेशन ऑफ स्पॉन्सर, ये आपका आता ही होम टाउन से है। अच्छा, अब इसमें 3 कैटेगरी हमें बना के मिली है। यूके होम ऑफिस ही की तरफ से ये सहूलत हमें मिली है कि बहुत सारे लोगों का बजट इतना ज़्यादा नहीं होता, क्योंकि यूके की करेंसी की कन्वर्जन मैं आपको पहले भी कई वीडियोस में बता चुकी हूँ कि वो जो है बेसिकली होती है 360 रुपीज़ पाकिस्तानी से कन्वर्जन है 1 पाउंड का। इस वजह से लामोहला आपकी चीज़ें बहुत महंगी हो जाती हैं। तो बहुत सारे लोग हमसे कहते हैं कि ऐसा कोई सिलसिला ढूंढ कर निकालिए मैडम कि हमें नौकरी हम खुद ढूंढ ले, परमिट हमारा लीगल हो, स्पॉन्सर आपका मौजूद हो, बाकी तो हमारे अजीज़ रिश्तेदार दोस्त साथी सब मौजूद हैं जो हमें हाथों हाथ लेंगे और हमारा साथ भी देंगे। हमने ये बात अपने लॉ फर्म से की और लॉ फर्म ने हमें 3 कैटेगरीज है फराहम की, जिसमें एक में है कि एजुकेशन भी नहीं चाहिए, आइल्स भी नहीं चाहिए और स्पॉन्सर होगा। आप अपना जाके अपनी मर्ज़ी से नौकरी तलाश करें। जब आप नौकरी तलाश कर लेंगे तो आप जो है अब हमारे स्पॉन्सर के साथ रब्ता रखें और उसको जो है पे करते रहें और वो जो है आपका हर साल जो है रिन्यू कराता रहेगा। लेकिन आम तौर पे ये नहीं होता। हमारे पाकिस्तानी ज़्यादातर मेजॉरिटी इंडिविजुअल्स जो लोग जाते हैं और जाने के बाद हमारे स्पॉन्सर को छोड़कर वो अपने रिश्तेदार भाईचारों के साथ ऐड हो जाते हैं और वो अपना रास्ता खुद निकाल लेते हैं। सेकंड ऑप्शन हमारे पास ये आया कि हमारे पास 1 ईयर का भी इसी तरह का परमिट आ गया, जिसमें जो है वो ट्रैवल इंश्योरेंस, उन्होंने हेल्थ इंश्योरेंस तो ज़रूर लगा दी,
لیکن یہ ہوا کہ اس میں جاب نہ ہونے کی وجہ سے اس کی کاسٹ قابل کنٹرول رہی. ٹھیک ہو گیا، یہ پہلے بھی میں بتا چکی ہوں. لیکن اب یہ بات ہوئی کہ پچھلے دنوں ہمارے پاس جو ابھی بھی موجود ہے نرسنگ اسسٹنٹ کی جاب آئی ہے. اب نرسنگ اسسٹنٹ کی جاب 5 سال کی آئی ہے، یعنی جب آپ کے 5 سال کمپلیٹ ہوں گے تو آپ کی جاب جو ہے وہ پوری ہو جائے گی اور آپ کو ساتھ ساتھ PR بھی مل جائے گا. اب لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی اس کی کاسٹ بہت زیادہ ہو گئی ہے. یہ ویڈیو بنانے کا محض مقصد یہ ہے تاکہ آپ لوگوں کے دماغ، چاہے مجھے دیکھنے والے B2C کلائنٹس ہیں یا B2B ایجنٹ ہیں، وہ اپنے دماغ، ناک کان سب کھول کر یہ باتیں سن لیں کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی کاسٹ بہت کم ہے اور ہم یہ UK سے ہی لے سکتے ہیں اور آپ ہم سے 3 ٹکڑوں میں پیسے لیجئے اور ہم UK میں ہی لوگوں کو پیمنٹ کر دیتے ہیں اور UK سے ہی ہم نکلوا لیتے ہیں اور لوگ ہمیں بلا لیں گے، تو they all are totally fake scammers and they all are totally condemn. میں ان تمام باتوں کو اس لیے کنڈم کرتی ہوں کیونکہ ہر رہنے والا، میں کسی لا فرم کی بات نہیں کری، آئی ایم جسٹ ٹاکنگ اباؤٹ دا نارمل پرسن who was lived in UK for the last 30 years but he is not a consultant and he is not working like a law firm. So how can it possible to take out the cost from their home office? ایسا پاسبل نہیں ہو سکتا. تو برائے مہربانی آپ لوگ کم پیسوں کی جانب میں بالکل توجہ نہ دیجیے کہ جی وہاں جا کے ہم نے ان کو 500 پاؤنڈ پاکستان سے بھجوا دیے، اب وہ ہمارا کاسٹ بھیج دیں گے، پھر ہم پاکستان سے وہاں چلے جائیں گے، پھر ہمارا اسٹیکر لگے گا، تب ویزا ہوگا اور ہمیں آدھی سے آدھی پیمنٹ میں ہو جائے گی. سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ کسی پر بھی بھروسہ کر کے UK میں پیمنٹ قطعی نہ بھجوائیے گا. ریزن یہ کہ وہاں پہ کوئی قانون نہیں ہے. پاکستان میں موجود شخص سے تو آپ پھر بھی پیسے نکلوا سکتے ہیں، لیکن UK میں موجود شخص سے آپ زیادہ اگر پیسے نکلوانے کی کوشش کریں گے تو الٹا آپ پہ ہراسمنٹ کا کیس ہو جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا. دوسری جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو کوئی لا فرم جب تک آپ کے ساتھ نہیں جڑے گی آپ کا یہ کام نہیں ہو سکتا. اچھا، یہ جو جاب کے ساتھ ویزاز ہوتے ہیں وہ زیادہ مہنگے اس لیے پڑ جاتے ہیں آپ لوگوں کو. بہت آسان سا ریزن ہے، وہ یہ کہ اس میں آئلز بھی کرنا پڑتا ہے، اس میں آپ کو ہیلتھ انشورنس بھی بھرنا پڑتا ہے اور 5 سال کی فیس بھی زیادہ ہوتی ہے. تو پھر وہ ملا کے آپ کا اماؤنٹ بہت زیادہ بن جاتا ہے. اگر آپ کی فیملی میں بچے زیادہ ہیں تو بہتر یہ ہوگا کہ آپ پہلے 1-2 لوگ ٹرائی کریں، 1-2 لوگ جائیں اور جا کے آپ اپنی جاب پہ جوائن کریں. صاف ستھرے طریقے کی جاب ہے، نرسنگ اسسٹنٹ کی جاب چاہیے. اگر وہ جاب آپ کی ایگری ہو جاتی ہے تو ویل اینڈ گڈ، نہیں ہوتی ہے تو بھی آپ پریشان رہتے ہیں تو یہ اچھی بات نہیں ہے کہ ہم آپ کو جاب کے ساتھ بھیجیں، اور یہ بیسکلی خواتین کے لیے زیادہ موضوع ہوتی ہے. ٹھیک ہو گیا. دین ہم آپ کی ایک سب سے امپورٹنٹ چیز جو بتانا چاہتے ہیں وہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے وہ کاز کو جسٹ اے پیس آف پیپر نہ سمجھا کریں، کیونکہ کاز ہی اصل آپ کا ویزا ہے. کیونکہ اس کاغذ پہ آپ سفر کر کے باہر تو نہیں جا سکتے، اس کاغذ پہ بیٹھ کے اڑا تو نہیں جا سکتا. اس کے لیے آپ کو پھر ایمبیسی سے ویزا پیسٹ کروانا پڑتا ہے، جو کہ ہماری ذمہ داری میں آتا ہے اور ہم کروا کے دیتے ہیں، فائلنگ منوا کے اپوائنٹمنٹ لے کے آپ کو ایمبیسی بھیجتے ہیں. اور یہ کام بآسانی 20-22 دن میں. UK کو بار بار بتانے اور پروموٹ کرنے کی وجہ یہ ہے کہ UK کا کام بہت ارلیسٹ ہو جاتا ہے اور ہمارے لوگ تقریباً 20 سے 30 دن کے اندر ٹریول کر جاتے ہیں. چوائس آپ کی اپنی ہوتی ہے، بجٹ آپ کا اپنا ہوتا ہے کہ آپ 6 ماہ والے پہ جانا چاہتے ہیں، 1 سال والے پہ جانا چاہتے ہیں، یا آپ کسی جاب کے ساتھ جو ہے 3 سال یا 5 سال والے پہ جانا چاہتے ہیں.
اب ہم بات کریں گے وزٹ ویزے کی کہ وزٹ ویزا جو ہے اس میں اگر آپ نے ٹریولنگ نہیں بھی کی ہے تو کوئی بات نہیں، بٹ آپ کے پاس جینین طریقے سے آپ کا بینک اسٹیٹمنٹ ہونا چاہیے، آپ کے پروف ہونے چاہیے، آپ کی ٹرانزیکشن ہونی چاہیے، یہ سب سے امپورٹنٹ